खिलाफ जंग में समाजी फासले सबसे बड़ा हथियार, वायरस से बचने के लिए सख्त लॉकडाउन नागुज़ीर करार। अवाम को घरों में महदूद करने के लिए मौसर पॉलिसी अपनाना होगी। मुश्किल वक्त में कौम और हुक्मरानों को जिम्मेदारी निभाना होगी। मुस्तहकीन तक हर सूरत इमदाद पहुंचाना होगी। ऐसे केसेस भी अस्पतालों में आ रहे हैं और थोड़ी तादाद उनकी ज़्यादा हो गई है, हुआ ब्रॉट डेड। और जब एक बार किसी की जान चली जाती है तो फिर उसका टेस्ट नहीं लिया जा सकता। इस वक्त यार माफ़ कर दो, मैं आपसे हाथ जोड़ के कह रहा हूँ कि सिर्फ लोगों की ज़िंदगी का सोचो। वज़ीर आला सिंध का लॉकडाउन मजीद सख्त करने का ऐलान। मुराद अली शाह प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान आपदीदा, हाथ जोड़कर कहा अवाम की जिंदगियों का सोचें। मुल्क में कोरोना केसेस कम नहीं, अमवात ज्यादा हैं मगर रिपोर्ट्स नहीं हो रही। कंस्ट्रक्शन सेक्टर, प्लम्बर, दर्जी और हज्जाम को दुकानें खोलने से मना कर दिया। सिंध के अवाम को सूबे के रहमो करम पर नहीं छोड़ सकते। मुआवने खुसूसी इतलात फिरदौस आशिक अवान का जवाबी वार। कहा सिंध में पॉलिसी और इस पर अमल दरामद का फुकदान है। गरीब अवाम को 2 वक्त की रोटी फराहम करना आपका फर्ज है। वजीर आजम ने कौमी हम आहंगी बरकरार रखने के लिए फैसले किए। विफाक के ऐलान के बाद सिंध के अलावा दीगर सूबों में लॉकडाउन नर्म। तामीराती शोबे, केमिकल, ज़राई आलात, एक्सपोर्ट, ई कॉमर्स और सॉफ्टवेयर हाउसेस खुल गए। इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर्स, कारपेंटर, रेडीबान को भी इजाजत मिल गई। तालीमी इदारे और अवामी मुकामात बंद रहेंगे। हर किस्म के इज्तिमात और डबल सवारी पर पाबंदी बरकरार। वजीर आजम इमरान खान से DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की मुलाकात। तर्जुमान वजीर आजम हाउस के मुताबिक मुलाकात में कौमी सलामती से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर आजम इमरान खान कल एक रोजा दौरे पर कराची आएंगे। कोरोना से मुतालिक अहम इजलास की सदारत करेंगे। उलमाए कराम और ताजरों के वफूद से भी मुलाकात करेंगे। वफाकी काबीना के अराकीन भी वजीर आजम के हमरा होंगे। वज़ीर आला पंजाब का 10,000 यौमिया कोरोना टेस्ट करने का ऐलान। कहते हैं लॉकडाउन में नरमी का मकसद अवाम को सहूलत फराहम करना है। मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज को खोलने का केस टू केस जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का फैसलाबाद और भक्कर का भी दौरा। लॉकडाउन में नरमी का फैसला वक्त का तकाजा था। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का बयान। कहा WHO ने कमजोर तबके को मद्देनजर रखते हुए लॉकडाउन की हिदायत की। वज़ीर आला सिंध मीडिया के सामने ज़ुमाइने बातें न करें। कोरोना से पूरी दुनिया बदल गई लेकिन पाकिस्तानी सियासत नहीं। मुस्तफा कमाल की हैदराबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा वजीर आजम वजीर आला सिंध से बात नहीं करते, ऐसा लगता है ये इंडिया पाकिस्तान है। एक कहता है लॉकडाउन और दूसरा इनकार करता है। मेलसी में पुलिस का एक्शन। एहसास कैश प्रोग्राम में फ्रॉड करने वाले 2 मुल्जिमान गिरफ्तार। दर्जनों शनाख्ती कार्ड, जाली रसीदें और गरीब शहरियों से बटोरी हुई रकम बरामद। हाफिजाबाद में एहसास किफालत प्रोग्राम की रकम लूटने वाले 2 मुल्जिमान भी कानून के शिकंजे में आ गए। लूटी गई रकम और बायोमेट्रिक मशीन बरामद। तबलीगी मरकज पेशावर में 27 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई। तमाम का ताल्लुक बैरून मुल्क से है। 20 मार्च को पाकिस्तान आए थे। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर का कहना है 62 अफराद का टेस्ट किया गया था। मुत्तहिदा अरब इमारात से 189 पाकिस्तानी कैदी पेशावर पहुंच गए। तमाम अफराद को 14 दिन के लिए करंतना में रखा जाएगा। तमाम लोग मामूली जराइम में मुलव्विस थे। ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला से है। मरीजों की तादाद में होशरुबा इजाफा होता जा रहा है जबकि अमवात की तादाद 107 तक पहुंच गई है।
मुल्क भर में लॉकडाउन पर सख्ती का ऐलान तो कर दिया गया, ताहम अवाम घरों में रहने को तैयार ही नहीं है। बिला वजह सड़कों पर दंदनाते घूमने वाले लोग खुद अपने और दूसरों के लिए भी खतरा बने हुए हैं। जबकि इस मोहलिक वबा से बचना है तो लॉकडाउन पर अमल दरामद वक्त की जरूरत है। आज फिर एक दफा वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कराची में 5 बजे के बाद लॉकडाउन पर सख्ती की हिदायत की है और पुलिस और सिक्योरिटी हुकाम की जानिब से इस पर किस हद तक अमल दरामद कराया जा रहा है ये जानते हैं। इसके लिए हमें ज्वाइन किया है कराची से हमारे साथ हमारे नुमाइंदे शरियार साजिद, जबकि लाहौर में मौजूद होंगे गजनफर खान और स्टूडियोज में हमारे साथ इस वक्त मौजूद है ब्यूरो चीफ कराची रफत सईद। रफत सईद, आज एक दफा फिर से अगर बात करें लॉकडाउन के हवाले से तो वज़ीर आला सिंध ने एक दफा फिर से कहा है कि जी लॉकडाउन किया जाएगा और ये लॉकडाउन जो है इस दफा इस पर मजीद सख्ती से अमल दरामद कराया जाएगा। और इस दफा एक खास बात ये थी कि बड़े आबदीदा भी नजर आए वो। देखिए, कुछ बातों के बारे में मैं यूं कि मैं ज़ाती तौर से जानता हूं ये बात कि मेरी उनसे 2-3 बार मुलाकातें हुई हैं। इस दौरान वो मिलते रहे हैं, जिन लोगों के साथ उनका एक डेवलप है वो उनके साथ मुलाकात करते हैं, उनसे हर चीज़ शेयर करते हैं। बहरहाल वो जो बात कर रहे थे वो बिल्कुल दुरुस्त थी। और एक बात जो उन्होंने हाथ जोड़कर मीडिया से कही वो यूसीस के हवाले से हम जरा मुश्किल इस सूरत हाल में उलझ गए थे कि हुकूमत को कुछ मालूम नहीं है और मामलात इस तरह के नहीं है। वो उसमें उन्होंने उस पर माजरत कर ली कि अगर वो गलती हो भी गई थी तो हमें इस तरह से लेकर उसे नहीं चलना चाहिए था। बात कर रहा हूँ लॉकडाउन की। लॉकडाउन की बात यह है कि अभी तक तो अब जब शहरियार ने भी जिस तरह बताया कि लोग अमल दरामद करने पे आमादा नहीं है, इसका मतलब है कि लोग सख्ती थोड़ी सी चाहते हैं। बात यह है कि हमारा एक कौमी मिजाज भी बन गया है कि हम कोई बात समझाए तो हम समझते नहीं है और जब सख्ती होती है तो शायद वो हमारे समझ में आ जाती है। लेकिन इसके साथ साथ एक और मामला जिस जानिब उन्होंने तवज्जो मबजूल करवाई कि कुछ हलाकतें ऐसी हुई हैं कि जिसके बारे में अभी अंदाजा ही नहीं कि मरने के बाद उनका पोस्टमार्टम भी नहीं इस तरह से हो सकता और उनको तदफीन कर दी गई। अच्छा, इस मामले में देखें, वजीर आला बात करें, WHO बात करे या इस्लामाबाद से जफर मिर्जा साहब बात करते हैं या डॉक्टरों की एक टीम बात करती है तो बिल्कुल बात समझ में आती है। सही। एक बात मैं समझने से बहुत कासिर हूँ कि यह खबर जिना अस्पताल से जनरेट हुई, डॉक्टर सीमी जमाली जो हैं उनकी तरफ से खबर आई। जो सीमी जमाली एक सिंपल MBBS डॉक्टर हैं और इससे अलावा मगर मेरे समझ में नहीं आती कि कोरोना का मामला हो या डेंगू का मामला हो या किसी का भी मामला हो, लोग बाग सीमी जमाली साहबा जो है वो मैदान में आ जाती हैं, वो स्टेटमेंट देने लगती हैं। अभी जो गैजेट्स की बात हो रही है जो कोरोना से बचाव के लिए पैरामेडिकल स्टाफ डॉक्टर्स के लिए वो अगर कोई फनकार बनाता है या कोई बनाता है वो भी बनाता है, उनके पास ऐसा कौन सा पैमाना है कि वो उसको जज कर सकें और ये बता सकें कि ये चीज सही है ये चीज गलत है। बहुत एक्सपर्ट मौजूद है इस मुल्क में। खून के हवाले से बात होती है, ताहिर शमसी एक मुस्तरद नाम है, वो खून के हवाले से बात कर सकते हैं। डॉक्टर साकिब अंसारी मुस्तरद नाम है। ये जो भी डॉक्टर हैं, डॉक्टर बारी है वो इंडस अस्पताल को रन कर रहे हैं, तो वो लोग लेकिन ये हर फील्ड में आ जाती हैं, दरमियान में हर हवाले से बात करती हैं। ये मैं समझने से कासिर हूं और ये खबर भी इनकी तरफ से जनरेट हुई है। और इसमें एक बात ये भी आ रही है कि वजीर आला ने तो किसी और मालूमात की रोशनी में कही है, बात कुछ वो और कह रहे थे, शायद लोग समझे नहीं। मैं बात वो कर रहा हूं कि इसमें कुछ लोग इस तरह भी आगे आ गए कि कहीं से फंड्स मिले, कोई ऐसा प्रोजेक्ट लेकर आ जाए। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत जबरदस्त बात है जिसकी तरफ आपने इशारा किया रफत सईद। आपकी डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। तो आज जब वज़ीर आला सिंध बात कर रहे थे अवाम से और कोरोना वायरस के हवाले से बता रहे थे तो बड़े आबीदा भी नजर आए और हाथ जोड़कर उन्होंने कहा कि हाथ जोड़कर कहता हूं कि अवाम की जिंदगियों का सोचे, अल्लाह के वास्ते कौमी मुफाद का सोचे। वज़ीर आला सिंध प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान आबीदा हो गए, कहा मैं अपनी गलतियों की माफी मांग रहा हूँ, गलतियां होंगी मगर हमारी नीयत गलत नहीं है, यूसीस बंद करने का फैसला गलत नहीं है, चीफ जस्टिस को अपना मौकफ दुरुस्त अंदाज में पेश न कर सके, तहरीरी जवाब देंगे, लोगों की जानों से खेलने नहीं देंगे, जो काम करेंगे अल्लाह ताला गलतियां माफ करने वाला है, अल्लाह ताला गुनाह माफ करने वाला है। नेक नियति से काम करेंगे। कोई एक बता दे किसी जगह पे नियत खराब हुई है, किसी खराब नियत से काम किया है, कहीं बदनीयती आई है, एक बता दे। मैं जिम्मेदार हूं अपने अल्लाह ताला के सामने, इस मुल्क के लोगों के सामने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के सामने। मैं अपने ज़मीर का खुद, हर एक आदमी अगर ये सोच ले ना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इस वक्त यार माफ कर दो, इस वक्त मैं आपसे हाथ जोड़ के कह रहा हूं कि सिर्फ लोगों की जिंदगी का सोचो। इस वक्त
صرف جو ہمارے فرنٹ لائن پہ ڈاکٹرز ہیں جن کو تکالیف ہے ان کا سوچو, جو ہمارے لا انفورسمنٹ والے ہیں جن کو ہم سخت ڈیوٹی دے رہے ہیں اور سخت کر دی نا ان کے لیے. ہمارے رپورٹرز تو ہیں یار, آپ تو ہمیشہ ہمارے ساتھ ہیں نا, اپنوں کے لیے اپنوں کی تعریف نہیں کرتے نا. تو آپ نے دیکھا کہ وزیر اعلیٰ سندھ اس بار آپ دیدہ بھی ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ لوگوں کی زندگیوں کا سوچا جائے اور تمام ایس او پیز پر جو ہے وہ عمل کیا جائے. تو کتنا عمل درآمد کیا جا رہا ہے, شہر قائد کی صورتحال جانتے ہیں. شہریار ساجد ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی شہریار, کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ اس وقت, ایس او پیز کو کتنا فالو کیا جا رہا ہے اور کیا یہ بات صحیح ہے کہ اب لاک ڈاؤن مزید سخت کر دیا گیا ہے؟ صبا بالکل آپ کی بات درست ہے اور وزیر اعلیٰ سندھ کی بھی بات درست ہے کہ کہہ رہے تھے کہ آپ دیدہ ہو گئے. بالکل ٹھیک ہے, انہوں نے اپنی پوری کوشش کی, لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت 6 بج چکے ہیں. کراچی کی سڑکوں پہ ٹریفک ابھی تک رواں دواں ہے. قانون نافذ کرنے والے ادارے کہیں کہیں نظر آ رہے ہیں, لیکن باقی سڑکوں کے اوپر ٹریفک ویسی معمول کے مطابق تو نہیں ہم یہ کہہ سکتے, لیکن معمول سے آج زیادہ ٹریفک نظر آ رہا ہے. اور اس وقت تک 6 بجے آنے کے سناٹا ہو جاتا ہے سڑکوں کے اوپر, لیکن ابھی بھی میرے پیچھے آپ کو نظر آ رہی ہوں کہ یہاں سے گاڑیاں گزر رہی ہیں, بائک گزر رہے ہیں, فیملی کے ساتھ لوگ جو ہیں وہ گزر رہے ہیں. کراچی کے جو شہری ہیں وہ مثال مانے جاتے ہیں پورے ملک کے اندر. جب بھی کہیں کچھ مسئلہ ہوتا ہے تو کراچی کے شہری جو ایک دل کی طرح ہیں اور وہ مسئلے کو حل کرتے ہیں اور یہاں سے جو بھی ضرورت ہوتی ہے کسی بھی شہر کو پورے ملک کے اندر وہ پہنچاتے ہیں. لیکن اس دفعہ ان کا ایٹیٹیوڈ شہریوں کا شاید ایسا نہیں ہے, یا وہ سیریس نہیں ہونا چاہتے. کیا وجہ ہے؟ کیونکہ وبا پھیلی ہوئی ہے, آج بھی 1000 سے اوپر تعداد پہنچ چکی ہے آج تک کورونا مریض کی, لیکن کراچی کے شہری شاید سیریس نہیں ہونا چاہتے. ابھی بھی سڑکوں کے اوپر گھوم رہے پھر رہے, دکانیں ساری بند ہیں, اسٹور سارے بند ہیں, اشیاء خوردنوش کی دکانیں ساری بند ہیں, لیکن اس کے باوجود لوگ سڑکوں کے اوپر گھوم رہے ہیں. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ گھر کے اندر بیٹھے ہیں, آپ کیوں باہر نکلے ہیں, تو ان کے پاس بہانہ یہی ہوتا ہے کہ ہم فلاں چیز لینے کے لیے آئے تھے, فلاں چیز لینے کے لیے آئے کہ حالانکہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہوتی, گاڑی خالی ہوتی ہے, بائک خالی ہوتی ہیں, لیکن وہ یہی کہتے ہیں. اور کچھ لوگوں کا تو یہ بھی ماننا ہے کہ کرونا وائرس ہے ہی نہیں, یہ سب جھوٹ بولا جا رہا ہے, کورونا کا مریض کوئی نہیں ہے یہاں پہ, کوئی کورونا وائرس نہیں پھیل رہا. اگر یہی ایٹیٹیوڈ رہا تو میرے خیال سے مشکل ہو جائے گا. اب وزیر اعلیٰ سندھ نے تو کہہ دیا کہ آج سے سختی کی جائے گی, اب عمل کرانا قانون نافذ کرنے والے اداروں کا, اگر وہ سختی کریں تو شاید کوئی باہر نہ آئے اور ہم اس وبا سے جو ہے بچ سکیں. بالکل, شہریار ساجد نے کراچی کی صورتحال سے ہمیں اپڈیٹ کیا. کراچی کی شہری جو ہیں وہ تو اپنی منمانیاں کر ہی رہے ہیں, لاہور میں شہریوں کی کیا تھاٹ ہے اور لاہور میں کیا صورتحال ہے جانتے ہیں غضنفر خان سے. جی غضنفر, اپڈیٹ کیجئے, کیا صورتحال ہے, کتنی ایس او پیز کو فالو کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل صبا, جو لاک ڈاؤن کے چند روز قبل جو ہے اگر بات کی جائے تو معمولی یا نہ ہونے کے برابر جو ہے وہ مین شاہراہوں پر, گنجان آباد علاقوں پر اور خریداری والی جگہ پر جو ہے وہ رش نہ ہونے کے برابر تھا. لیکن آج صبح سے جو ہے وہ دیکھا گیا کہ ایک غیر معمولی رش جو ہے وہ مین شاہراہوں پر, گنجان آباد علاقوں پر, جہاں پر ناکہ جات نہیں ہے, جہاں پر پولیس نے اپنی ایکسیس نہیں رکھی ہوئی, وہاں پر لوگوں کا میل جول جو ہے وہ انتہائی زیادہ ہے. مین شاہراہوں پر بھی دیکھا گیا ہے کہ ٹریفک جو ہے وہ غیر معمولی طور پر آج نظر آئی ہے. خریداری کے جو پوائنٹس ہیں وہاں پر کثیر تعداد میں جو ہے وہ رش دیکھا گیا ہے. لوگوں میں لگتا ہے یا تو خوف دلوں سے نکل گیا ہے, حکومت کی اقدامات کو جو ہے وہ فالو نہیں کرتے نظر آ رہے ہیں, کیونکہ آج جو ہے وہ خاص طور پر مین شاہراہیں جو ہیں وہ ٹریفک سے بھری رہی ہیں, جہاں پر چند روز قبل جو ہے وہ رش نہیں ہوتا تھا. اور جس طرح یہ کیسز میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, جیسا کہ پنجاب میں 3600 کیسز جو ہیں وہ رپورٹ جو ہو چکے ہیں اور 71 آج جو ہیں وہ نئے کیسز سامنے آئے ہیں. شہر لاہور میں 484 کیسز جو ہیں وہ ہو چکے ہیں. اور شہر لاہور کا ایک ڈاٹا میں آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ 1.5 لاکھ صرف ایک روز میں شہریوں کو وارننگ دی گئی ہے جو دفعہ 144 کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, جو مین شاہراہوں پر کسی مقصد کے بغیر جو ہے وہ نکلتے ہیں, اور صرف 1870 FIR درج کی گئی ان کے خلاف. اور پنجاب کا ڈاٹا تو اس سے لاکھوں میں ہے کہ لوگ جو ہیں وہ خلاف ورزیاں کر رہے ہیں. بالکل, جیسے جیسے حکومت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ایس او پیز کا دھیان رکھیں, ویسے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی کے شہری ہوں یا لاہور کے شہری ہوں اس مسئلے کو سنجیدگی سے نہیں لے رہے. رفعت سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو رفعت سعید, جس طریقے سے آپ نے دیکھا دونوں شہروں کی صورتحال ہمارے سامنے ہے, تو اس پہ بھی بات کریں گے کہ شہریوں کا جو رد عمل ہے یا شہریوں کا جو بیہیویئر ہے وہ کس طرح ہونا چاہیے. فی الحال جس بات کا آپ ذکر کر رہے تھے, جس پوائنٹ کی طرف آپ نے اشارہ کیا تھا کہ جنہ اسپتال سے جس طریقے سے یہ خبر سامنے آئی کہ جو کچھ مریض ہیں وہ کچھ لانے سے پہلے ہی ہاسپٹل دم توڑ گئے تھے اور کچھ آنے کے بعد جو ہے وہاں پر دم توڑ گئے, تو ان کے بارے میں یہ کہا گیا کہ ان میں سے بہت سارے ایسے لوگ تھے جن کو شاید پھیپھڑوں کی شکایت تھی, تو اس کو جوڑنے کی کوشش کی گئی کورونا سے. تو اس کو کنٹینیو کیجیے گا پلیز.
دیکھیں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر اس قسم کے کیسز آئے تھے تو فوری طور سے جو ہے جو متعلقہ لوگ ہیں یا جو کرونا کو ڈیل کر رہے ہیں ان لوگوں کو مطلع کرنا چاہیے تھا، اور اس کا سدباب ہو سکتا ہے ایکس رے وغیرہ، کیونکہ کہا یہی جاتا ہے، ایکسپرٹ یہی بتاتے ہیں کہ مرنے کے بعد تو پھر کرونا کا ٹیسٹ بھی نہیں ہو سکتا تھا، لیکن اگر کوئی سمٹمز تھے، شواہد تھے، شک تھا تو یقیناً اس کو مد نظر رکھنا چاہیے تھا، اسے مطلع کرنا چاہیے تھا، یہ اس اسپتال کی بنیادی ذمہ داری تھی۔ بعد میں آپ اس پر باتیں کریں جس سے کہ بات سے بات نکلے اور پھر ایک عجیب ایک چیز کھڑی ہو جاتی ہے۔ اگر ایسی صورتحال ہے، اگر ہم سندھ گورنمنٹ کے اس موقف کو مان بھی لیں تو آف کورس وہ ڈیڈ باڈی جو وہاں پر موجود ہے وہ اس سے پہلے اپنے گھر میں ہوگی، ظاہر سی بات ہے وہ لوگ بھی افیکٹو ہوئے ہوں گے، تو پھر اس طریقے سے ان لوگوں کی بھی ٹیسٹ کرنے چاہیے۔ لیکن دیکھیں سبب بہت سارے معاملات میں اس دوران جس کا بھی انتقال ہوا، چاہے وہ طبعی موت تھا یا چاہے وہ کسی بھی مرض میں تھا، خیال تو رکھا گیا ہے، اور جیسے ہی سندھ حکومت کی اس ٹیم کو معلوم چلتا تھا وہ اس حوالے سے ان لوگوں سے رابطہ بھی کرتے تھے اور احتیاطی تدابیر بھی اختیار کیا کرتے تھے۔ خود وزیر اعلیٰ سندھ کے جو بہنوئی کا انتقال ہوا تو تمام احتیاطوں کو ملحوظ خاطر رکھا گیا اور اس کے بارے میں